बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। जी जनाब, तमाम स्टूडेंट को खुश आमदीद कहते हैं। और जी जनाब, अल्लाह ताला का लाख लाख एहसान है कि आज कैनाल पटवारी का पेपर हुआ और कैनाल पटवारी का पेपर जो है बहुत ही अच्छा हुआ हमारी एकेडमी के स्टूडेंट का। और इसके अंदर जनाब तमाम लोग अच्छी तरह जानते हैं कि जो हमारी एकेडमी से स्टूडेंट जो है तैयारी कर रहे थे, उनका तमाम स्टूडेंट का यही कहना है कि हमारे 70+ में नंबर जो है आराम से आ जाएंगे। तो ये जितने भी स्टूडेंट यहाँ पे आपको ये कैनाल पटवारी की सीट नज़र आ रही हैं, इसमें से आधे का टेस्ट हो गया, आधे बाकी इंशाल्लाह 5 नवंबर को या फिर 12 नवंबर को टेस्ट होगा। मोस्ट प्रोबेबली 12 नवंबर को ही होगा। तो अब पेपर आज जिसका हो गया है जनाब, इसके अंदर स्टूडेंट ये पूछ रहे हैं कि सर इसका मेरिट कितना जाएगा। जी जनाब, मैं आपको एक बात बता दूं, कैनाल पटवारी का जो ओपन मेरिट जाएगा ना, वो 55 से 60 के दरमियान जाएगा। और जो वुमेन कोटा है उसका 50 से 55 के दरमियान जाएगा। और जो स्पेशल है उनका जनाब 44 से लेकर 48 तक। तो इस तरह मतलब ये होगा। तो ऐसे तमाम स्टूडेंट जो इसकी तैयारी कर रहे थे हमारे पास, जो आगे पेपर आ रहे हैं, जो लोगों का रहता है, तो वो तमाम स्टूडेंट जो है हमारे अभी भी हमारे फास्ट ट्रैक ग्रुप के अंदर ऐड हो सकते हैं। और फास्ट ट्रैक ग्रुप को ऐड होकर मतलब है कि ज्वाइन करके इंशाल्लाह आप अच्छी तरह तैयारी कर सकते हैं। हमारे पास पहले एक हमारा सेशन स्टार्ट किया था हमने 1 अगस्त से लेकर 30 सितंबर तक। उसके बाद फिर जैसे पेपर हमारे सामने आया, उसके बाद हमने जो है इसको अच्छी तरह से एक नया सेशन स्टार्ट किया। और उस सेशन के अंदर हमारे पास जितने भी स्टूडेंट थे उन्होंने जो है तैयारी की है। और तैयारी करने के बाद जो है वो उन्होंने तैयारी की है, और तैयारी करने के बाद तमाम स्टूडेंट जो है अल्हम्दुलिल्लाह 70+ में मार्क्स ले रहे हैं। और जिस स्टूडेंट के 60 से ऊपर नंबर आ रहे हैं वो अपनी टाइपिंग स्टार्ट कर दे। मैं जनाब आपको यहाँ पे अपने स्टूडेंट, जो हमारे स्टूडेंट यहाँ पे मौजूद है, ये हमारा फास्ट ट्रैक ग्रुप है कैनाल पटवारी का। इसके अंदर हमारे स्टूडेंट के क्या तासरात थे मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले मैं बताऊँ कि जनाब देखिए, कैनाल पटवारी आज के पेपर में जो सवाल आए हैं क्या हमारी एकेडमी के नोट्स में से आए हैं? तो 27 स्टूडेंट क्या करें, हाँ यहाँ पे देखें, टूडे पेपर कैनाल पटवारी फ्रॉम स्पेजी के अकेडमी नोट्स हाउ मच। 50% वाले 7 बंदे हैं, 80% वाले 21 है, 90 वाले 8%, 8 लोग हैं, 60 वाले 12 हैं। तो यहाँ पे जो है याद रखिएगा कि जो यहाँ पे मौजूद हैं, एवरेज मैंने निकाली तो 75% जो है वो नोट्स हैं। ये नोट्स जो भी हैं याद रखिएगा, एग्ज़ाम वीडा वेबसाइट से मैंने बनाए हैं और पाक एमसीक्यू की वेबसाइट से बनाए हैं, और पीपीएससी के जो पास्ट पेपर हैं उसमें से निकाले गए सवाल आते हैं कंप्यूटर जिसका भी क्वेश्चन अच्छा हो गया वो इंशाल्लाह शॉर्ट लिस्ट है। इसके अलावा ये स्टूडेंट के तासरात हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी सर, कैसे हैं आप? वैसे ठीक है सर। सर मैं भी आज कैनाल पटवारी का टेस्ट दे के आया हूँ। मैंने आपका पहले भी सेशन कंप्लीट किया था, उसके बाद अब जो 10 दिन का सेशन चला है इसमें से मैंने 7 दिन सेशन ज्वाइन किया है। पहले 3 लेक्चर नहीं सेशन किए, बाकी जितने मैंने पहले सेशन के भी टेस्ट दे चुका था तकरीबन वो 53 टेस्ट हुए थे। उसके बाद इसके मैंने 7 टेस्ट दिए हैं, कंप्यूटर का भी मुकम्मल टेस्ट दिया है, और जो 45 पेज पे था वो टेस्ट जो भी था, तो उसके बाद भी जो भी टेस्ट थे ये 10 दिन वाले सेशन में वो भी मैंने कंप्लीट टेस्ट दिए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह 65 टू 70% पेपर इसी से आया है जो आपके दिए गए नोट्स थे। और बस मुझे मार पर अगर पड़ी तो वो होगी उसमें मैथ में और थोड़ा इंग्लिश में। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह सब क्लियर हो गए इंशाल्लाह। उम्मीद है मुझे भी आपकी दुआओं से सर, आपकी मेहनत से अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा पेपर हो गया मेरा। अस्सलाम वालेकुम। जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन हो गया है। और 70% MCOs आप ये नीदर में से आए थे, आपके नोट्स में से बहुत ज़्यादा बेनिफिट हुआ है। ये जो सेशन स्टार्ट हुआ था सर, आपने स्टार्ट किया है। अस्सलाम सर, मैंने सिर्फ आपका सेशन जो है वो ज्वाइन किया, लेकिन मैंने आपका टेस्ट कोई भी नहीं दिया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपने मुझे नोट्स सेंड किए थे ना एग्जाम से 2 दिन पहले, मैंने कुछ वो तैयारी किया, कुछ आपके पहले नोट्स आए हुए थे उसमें से तैयारी की है। अस्सलाम वालेकुम सर। मैंने यहाँ पे ये जो 10 दिन सेशन चला है लास्ट में, उसमें मैंने ये लिया है, तो आज ऑलमोस्ट तकरीबन 60% जो था, 60 से 65% वो आपके नोट्स में से ही ये सवाल आए थे सारे। जी जनाब, ये देखें जनाब, हमारे स्टूडेंट के जो तासरात हैं हमारे एकेडमी के अबाउट और हमारे नोट्स के अबाउट। एक्चुअली जो बंदा जिस काम के साथ रिलेटेड होता है उसको सारा पता होता है कि जनाब आगे क्या हो सकता है, क्या पेपर में आ सकता है।
اس کے اندر میں نے جتنے بھی لوگوں سے ٹیسٹ لیے تھے، جتنے بھی سیشن سٹارٹ کیے، سب سے زیادہ کمپیوٹر پہ فوکس کرایا تھا۔ وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ جناب کمپیوٹر کا 55% ہے، 50% ہے، اور 50% میں سے اگر جس کے 40 بھی ٹھیک ہیں اور جی کے اندر ان کے 15-20 آ جائیں تو وہ کنفرم شارٹ لسٹڈ ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری اکیڈمی کے جو اسٹوڈنٹ لائیو لیکچر دیکھ رہے ہیں یا جو بھی دیکھ رہے ہیں، انشاءاللہ آپ میں سے کوئی بھی ایسا اسٹوڈنٹ نہیں ہوگا جو شارٹ لسٹ نہیں ہوگا، سارے شارٹ لسٹ ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو ایسے تمام اسٹوڈنٹ جو اگلے پیپر کی تیاری کرنا چاہ رہے ہیں، جو 5 نومبر کو ہوگا یا 12 نومبر کو، موسٹ پروبیبلی چانس یہ ہے کہ وہ 12 نومبر کو ہوگا، تو تمام لوگ جو ہے اپنا تیاری کر سکتے ہیں، اور 5-6 دن کا ٹائم ہے، آپ اس کو نوٹس پڑھ کے اچھی طرح تیاری کر سکتے ہیں۔ ایک بات میں بتا دوں کہ یہ جو نوٹس بنائے جاتے ہیں اس کے اوپر پراپر محنت چاہیے ہوتی ہے، ٹائم چاہیے ہوتا ہے، بہت زیادہ آپ کو نہیں پتہ کہ اس کے اوپر کتنی لگن اور محنت چاہیے ہوتی ہے، پھر موسٹ ریلیونٹ چیز کو بنانا بہت امپورٹنٹ بات ہوتی ہے۔ تو آپ اسٹوڈنٹ کافی سارے میسیج کرتے ہیں کہ سر آپ ہمیں نوٹس پرووائڈ کر دیں۔ جناب جتنے بھی میرے اسٹوڈنٹ ہیں وہ انہوں نے اپنی 2 مہینے کی فیس یا فاسٹ ٹریک کی فیس پے کر کے، آپ یہ بتا دیں جو فیس پے کرتا ہے اور جو فیس نہیں پے کرتا، ان اگر تو سب کو پھر فری دے دی ہے، اس لیے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس طرح کی جو ہے نا ریکویسٹ نہ کیا کریں، کیونکہ جو اسٹوڈنٹ فیس پے کرتے ہیں اور جو فری ملے جائیں تو وہ پھر ان کے ساتھ زیادتی ہے جو فیس دیتے ہیں۔ تو لہذا آپ تمام اسٹوڈنٹ جناب اچھی طرح تیاری کریں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو نوٹس کی میں آپ کو ویسے بتا دیتا ہوں کہ اگر آپ خود تیاری کرنا چاہتے ہیں تو ایگزام ویٹا، یہ جناب میں یہاں پہ ویب سائٹ اوپن کر رہا ہوں، یہ ایگزام ویٹا ہے، ایگزام ویٹا ہے یہاں پر، اور یہ جناب ہمارے سامنے ویب سائٹ موجود ہے۔ اس ویب سائٹ کے ذریعے سے نا آپ پراپر جو ہے اچھی طرح کمپیوٹر کی تیاری کر سکتے ہیں۔ اس کے اندر کمپیوٹر کا جو پورشن ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ایگزام ویٹا کے اوپر آپ جا کے، اس میں بیسک کمپیوٹر ہے اور اس میں جو ہے 2 پورشن ہے بہت ہی اہم، اور 2 پورشن ہے اس میں ایم ایس ورڈ ہے، ایکسل ہے۔ یہاں پہ دیکھیں، یہاں پر آپ جائیں گے اور یہ یہاں پہ جناب یہ کمپیوٹر ہے، کمپیوٹر فنڈامنٹل پہ کلک کریں گے۔ یہاں پہ جب آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ دیکھیں، یہ کمپیوٹر فنڈامنٹل یہ والا پورشن، ایم ایس ورڈ اور ایکسل، یہ 3 پورشن کر لیں۔ اس کے بعد پاک ایم سی کیو کی ویب سائٹ ہے، یہ دیکھ لیں، اس کے اوپر آپ جائیں گے اور یہاں پہ دیکھیں، یہ ادھر جا کے یہاں کمپیوٹر کے ایم سی کیو ہیں، اس کی پوری فائل تیار کریں گے، پوری فائل، اس میں فنڈامنٹل بھی آ جاتے ہیں، یہ جو سٹارٹ ہو رہا ہے یہ فنڈامنٹل، یہ مطلب ہے اس کے بیسک فوال ہیں۔ اس کے علاوہ آپ یہاں پہ ورڈ ایکسل کے علیحدہ علیحدہ بھی تیار کر سکتے ہیں، پاور پوائنٹ کو تیار نہیں کرنا۔ اس کے علاوہ تمام اسٹوڈنٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ سر میرٹ کے بارے میں شروع میں بھی میں نے بتا دیا تھا، دوبارہ بھی بتا دیتا ہوں کہ اوپن میرٹ اس کا 55 سے لے کر 60 تک جائے گا، وومن کوٹا 50 سے 55 تک جائے گا، اور جو اسپیشل پرسن یعنی کہ امپلائی چلڈرن کوٹا ہے، یہ جناب انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے 44 تک جائے گا بڑی مشکل سے، ٹھیک ہے۔ تو تمام اسٹوڈنٹ جن کا اس میرٹ میں نام آ رہا ہے وہ اپنی ٹائپنگ کو سٹارٹ کریں، ٹائپنگ ماسٹر پرو انسٹال کریں اپنے لیپ ٹاپ میں یا پی سی میں، اور ایک ڈیل کا کی بورڈ لیں اور اس کے اوپر ٹائپنگ روزانہ 3 سے 4 گھنٹے کریں۔ اس کا ٹیسٹ آنے کے بعد ٹائپنگ کی باری جنوری کے مہینے میں آئے گی یا دسمبر کے آخر میں آئے گی، تو آپ کے پاس 1.5 مہینہ ہے، تو آپ اپنی اچھی طرح تیاری کریں۔ 4-5 گھنٹے ڈیلی آپ ٹائپنگ کریں گے تو آپ کی ٹائپنگ انشاءاللہ تعالیٰ 50-60 ورڈ پر منٹ چلی جائے گی۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ۔ انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ، تب تک ہمیں اجازت دیجیے۔ اس ویڈیو کو لائک کر لیں، چینل کے اوپر نظر چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔